Assalamu alaikum. This is Umar Ashraf and you are watching Ahmed Family TV अपना। आज हम बात करेंगे एक बहुत ही पुराने वाक़े के ऊपर जो कि मेरे सीने में कैद है और ये बात करना बहुत ज़रूरी है। मैं आज से बहुत साल पहले लाहौर में रहता था और 12वीं जमात में पढ़ता था। तो मेरे एक अंकल हैं बशीर, उनके बेटे की शादी थी जिसका नाम साबर था और वो लोग शादी करने जा रहे थे अपने बेटे की गांव में। गांव का नाम था बबोट। तो उसके बाद क्या हुआ कि अंकल बशीर हमारे घर आए। उन्होंने कहा कि आपके बेटे को हम दोस्त डालना चाहते हैं। तो मैं जब आया कॉलेज से तो मैंने अपने वालिद साहब से कहा कि मैंने नहीं जाना, मुझे शर्म आती है औरतों से भी मर्दों से, मैंने नहीं कहा। उन्होंने मुझे कहा कि बेटा तुम कॉलेज में क्या करना चाहते हो अगर तुम्हें औरतों और मर्दों से शर्म आती है। मैंने कहा छोड़ें इस बात। मेरे ताया थे मजीद, उनको पता चला तो उन्होंने कहा कि बेटा शादी पे तो जाना पड़ेगा हर सूरत, तुझे दोस्त डाला है उन्होंने, तुझे हर सूरत जाना पड़ेगा। मैंने कहा मैं तो नहीं जाऊँगा, मैं तो नहीं जाऊँगा। वो कहती है ना पंजाब नहीं जाऊँगी। तो उन्होंने कहा फिर हमारी लाज से गुजरना पड़ेगा। इमोशनल ब्लैकमेल करते हैं रिश्तेदार, आपको पता है। मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है मैं चला जाऊँ। अब मैंने उन्हें कहा कि ठीक है जी मैं शादी पे चला जाता हूँ। अब मेरी वालदा जो थी वो अंकल बशीर वगैरह के साथ जो है चली गई उनकी फैमिली के साथ, और मैं जो था वो वहाँ पे कोई मेरे रिश्तेदार थे, दोस्त थे, उनके साथ में चला गया। क्योंकि मेरी वालदा डायरेक्ट चली गई थी जहाँ पे शादी थी बोट में, और मैंने अपनी दादी को मिलना था गांव में, आमर भाई को मिलना था, उनको साथ लेके जाना था। क्योंकि आमर भाई का मैंने जहन में सोचा कि अगर मैं शादी पे जा रहा हूँ तो आमर भाई मेरे साथ होगा तो गुजारा हो जाएगा। अब मैं जब वहाँ से निकला हूँ तो गाँव पहुँचा हूँ, आमर भाई ने मुझे रिसीव किया। उस वक्त आमर भाई आई थिंक बिम्बर में रहते थे। बिम्बर और बंडाने में तकरीबन फ़र्क है कोई 30-40 किलोमीटर का। अब मैं वहाँ पे जाके मिला हूँ उनसे। तो उसके बाद हम लोग वहाँ से गए अपनी दादी के पास। सर्दियों का मौसम था, दिसंबर का महीना था। तो गाजरें और मूलियाँ दादी के खेत में लगी हुई थी फ्रेश। तो हम सुबह दादी के पास रुके, रात वहीं रुके, सुबह हुई। आमिर भाई मुझे कहता चल यार खेत में चलते हैं, चल के ना मूलियाँ और गाजरें खाते हैं। मैं कहा हैं मूलियाँ गाजरें कितों आई हैं? मैंने कहा लगियाँ ने खेत में। मुझे आज भी याद है, नमक लेके गया मेरे साथ, उसने गाजर निकाली, मूली निकाली, धोया उनको, काट के मुझे कहता है ये खा। मैं कहा यार मैं गरीब आदमी हूँ, 2 टके की औकात मेरी नहीं है, ये मुझे कितनी रिस्पेक्ट दे रहा है। सो मुझे रियलाइज हुआ कि मोहब्बत अपने ही लोग करते हैं। वो ये नहीं देखते आपकी कोई हैसियत है नहीं है, आप कुछ है नहीं है, लेकिन वो आपको ऐसे ट्रीट करते हैं जैसे आपको बादशाह है। आमिर भाई ने मुझे नमक लगा के दिया गाजर पे, मूली पे, बड़ा मजा आया हमें वो खाने। उसके बाद फिर हमने प्लान किया कि अब हमें निकलना है। वहां से पैदल जाना था हमें बबोट। बबोट तकरीबन 10 से 12 किलोमीटर का सफर है पहाड़ चढ़ के। अब हम लोग जाने लगे तो रास्ते में मेरी खाला घर पड़ता है, उसका बेटा था नदीम। तो वो गए नजर आया हमें, तो हमने कहा नदीम क्या हाल है तेरा जिगर, ठीक है? तो कहता किधर? मैं कहा चले हैं बबोट, साबर भाई की शादी खान। कहता मैं भी जाना है। ऐसे क्या तू ना लाया सब। नदीम को हमने साथ ले लिया। अब हम लोग जा रहे हैं, कबूतर गाले पहुंचे। जब हम बोट की पहाड़ी पे पहुंचे मैं तो थक गया। अब वो दोनों जो हैं वो मेरी टांगे मार रहे हैं, तो ऐसे ऐसे कर रहे हैं वो मुझे। तो कहते हैं भाई तू किधर आया अगर तू नहीं चल सकता? मैंने जाना तो है, जाएंगे तो लाजमी है। अब हम वहां से निकले और तो बोट जब हम पहुंचने के करीब आए तो वहां पड़ाटे हैं। पड़ाटे मीन्स बगैर दरख्तों के ना ऐसे चपाट पहाड़ी है, चपाट। दूर दूर तक ऐसे लगता है जैसे किसी ने सीमेंट घोल के तो फर्श डाले हुए हैं। वहां बैठ के मैंने अपने ताए के बेटे से कहा कि आमिर भाई ये पहाड़ियां देख रहे हो, इनसे ज्यादा जो है ना अपनी इज्जत होगी, इनसे ज्यादा नाम होगा। कहता है यार खुदा का नाम ऐसी फजूल बातें ना किया कर, कुछ नहीं है हम। मैं क्या होगा एक दिन ऐसी फजूल बातें करते हैं हम लोग निकल गए। अब हम पहुंच गए शादी। वहां पे हम जाके साबिर भाई से मिले।
صابر بھائی بہت اچھا دوست تھا میرا، ملا بڑا خوش ہو کے ملا۔ اب ہم نے مہندی والی رات جب ہم گزار رہے تھے تو ڈھول والے آئے، میں اپنی والدہ کے پاس گیا، میں نے کہا مجھے پیسے دو، میں نے بھی جا کے ڈھول والوں پہ بیلیں پھینک دی، عیاش دماغ تھا اپنا بڑا زبردست بادشاہ۔ تو اب میں دیکھ رہا ہوں لوگ ایسے پیسے پھینک رہے ہیں، ایسے پیسے پھینک رہے ہیں۔ میں نے اپنی والدہ سے کہا مجھے پیسے دو، اس نے مجھے 10 روپے نکال کے، یہ تو میں 10 کا نوٹ پھڑیا، میں اتنے ویکیا ایک باری، پھر میں تھلے ویکیا، آئنا تو میرے کو ہے نہیں سی، نہ تھوڑا جا پانی سی میرے کو، پھر وہ لوگوں نے ویکیا، میں 10 روپے پھڑے، میں اپنی ماں نے کچھ نہیں کیا، میں نے 10 روپے جیب میں ڈالے، انہوں نے میں انج کر کے میں کہ زیادہ جیب پر ہی نہ لگے، میں انہوں نے جیب پا۔ اب میں گیا ہوں، اب لوگ پیسے پھینک رہے ہیں، میں دیکھ رہا ہوں، میں نے 2 مرتبہ جیب میں ہاتھ ڈالا کہ یہ 10 نکال کے پھینک دوں، پھر میرے سے نہیں نکالے گے، پھر عامر بھائی مجھے پوچھتا ہے جیس کی ہاتھ پانا ہے بار بار، اب میں کہ یہ خارج ہو نہیں ہوئی۔ سو تھوڑا سا وقت گزرا، بڑی شرمندگی ہوئی مجھے، میں واپس اپنی والدہ کے پاس گیا، میں کہا 10 روپے تسی رکھ لو، میں کہتے 60 دینے سن، میں کہا 60 نہیں ہے، یہ نہیں سٹنے، یہ نہیں سٹنے بھائی، میں کہ رکھو تسی، جو میں آپ کو کماواں گا نا میں آپ پہ سٹا کر تے میری ماں نے جیج رکھ لیا، انہوں نے پوچھا کہ تو کتنے سٹیں گا تے کدوں کمائے گا، میں ٹھیک۔ اب مہندی ہو گئی، بارات میں ہم نے جانا تھا تو وہاں سے ہمیں 5 کلومیٹر پیدل چل کے جانا تھا، پھر آگے سے ہمیں بس میں بیٹھنا تھا، پھر آگے ہمیں لکڑ منڈی جانا تھا۔ اب وہاں سے ہم نکلے ہیں، پہاڑ پہ ہم چلتے جا رہے ہیں، راستے میں میرے بوٹ ٹوٹ گئے، پاؤں میرے سوج گئے، انگلیاں میری سے خون نکلنا شروع ہو گیا۔ عامر بھائی نے اپنے جوتے مجھے دیے، میرے وہ پھٹے ہوئے جوتے خود پہنے، اس نے کہا تو ٹر میری خیر ہے، تے اسی ٹر کے جا رہے ہیں، راہ عامر بھائی جڑا وہ اتنا پریشان گئی تھی، لتاں پیروں تے رکھی گئی ہے، ایک جگہ دکان تے رکے، انہیں میرے پیر تو آئے، پیر تو آ گئے، انہیں میرے روئی شوئی لئی، انہیں کہا اتنے رکھ کے پھر جوتے پا، یہ زیادہ زخمی ہو جائیں گے پیر تیرے۔ کرتے کراتے ہم لکڑ منڈی پہنچ گئے، وہاں سے ہم نے برات کھائی، برات لے کے ہم واپس آئے، رات گزری۔ اب وہاں پہ اگلے دن ہم نے واپس آنا تھا، تو جب ہم واپس آئے اور پھر ہم 10 کلومیٹر پیدل چل کے اپنی دادی کے پاس گئے، پھر ان کے پاس ہم نے ایک رات گزاری، پھر اگلے دن ہم بمبر آئے، پھر میں اس کے بعد لاہور آیا۔ آج اس شادی کو 20 سال آلموسٹ گزر گئے ہیں، اب میری انگلیوں پہ ابھی تک وہ موٹی موٹی انگلیاں، میری ابھی بھی وہ چنڈیاں پڑ گئی ہیں، وہ گئی نہیں ہیں اس کے بعد۔ تو مورل سٹوری ہے کہ جب بھی کبھی شادیوں پہ جائیں جیب میں پیسے رکھیں، کیونکہ ڈھول والے کہیں بھی مل سکتے ہیں۔ نمبر 2، جوتے جو ہیں کھلے پہنیں اگر آپ نے پہاڑوں پہ چلنا ہے، یا جوگرز پہنیں، بوٹ نہ پہنیں۔ اور نمبر 3، اپنے ماں باپ کی عزت کریں، چاہے وہ آپ کو 10 روپے دیں، ایٹ لیسٹ دیے تو سہولت نہیں تھے مجھے پیسے، باقی تو کسی نے مجھے کوئی روپیہ نہیں وہاں پہ دیا۔ سو رسپیکٹ یور پیرنٹس۔ پھر بہت ٹائم گزرا، میں نے نوکری شروع کی، پھر میں ایک شادی پہ گیا، میں نے 1000 کے 2 نوٹ پھینکے تو شہنشاہ۔ تو انشاءاللہ پھر ملاقات کریں گے کسی اور ویڈیو کے ساتھ، عمر اشرف کو اجازت دیجیے گا۔ کتنا ٹائم رہ گیا؟ تو ایسی شادیوں میں میں ایک شادی میں گیا اور میں نے وہاں پہ جا کے 2000 روپے نکالے جیب سے، 1000 کا نوٹ میں نے پھینکا، اس وقت مجھے 10 روپے والی بات یاد آئی۔ پھر میں اپنی والدہ کے پاس گیا، میں کہا میں 2000 کے 2 نوٹ سٹے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے نا، چنگا کیتا ہی نا، 360 دینا مینوں کی ہے، کوشش کریں کہ خود کمانے کی کوشش کریں، اگر آپ نہیں کما پا رہے تو خدا سے دعا کریں گے وہ آپ کو دے۔ خالی ہاتھ خالی پیسے شادی پہ نہ جائیں پلیز، بہت شرمندگی ہوتی ہے۔ تھینک یو۔